बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहीम आज के अखबारात और ख़बरों के साथ हाज़िर खिदमत। सबसे बड़ी ख़बर जो आ रही है अभी तक वो केपी के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की गुमशुदगी है। वो भी पीटीआई उनको एक मिसिंग पर्सन कह रही है। हुकूमत ना तो पहले तो ये ख़बरें दी थी हुकूमत ने कि उनको गिरफ़्तार किया गया, फिर बाद में कि उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया गया। सोशल मीडिया पर जो इस वक्त इमेजेस फैले हुए हैं वो केपी हाउस के हैं, तोड़ फोड़ के हैं। और आज इसी हवाले से दोपहर में 2 बजे केपी की असम्बली का इजलास हंगामी बुलाया गया, जिसमें केपी के हाउस पर हमला और फिर उसके बाद जो इनकी गुमशुदगी है बज़ाहिर अली अमीन गंडापुर की, उस पर बात की जाएगी। जज्बात बहुत इस वक्त जो है वो बरंगेख्ता हैं। एक महीने में ये दूसरा मौका है कि केपीके के वज़ीर आला बिल्कुल उनके वेयर अबाउट्स का पता नहीं है। और वहाँ पर जो लोग आए थे वो रेंजर्स थे केपी हाउस में, इस्लामाबाद पुलिस के आईजी थे, और उसके बाद गायब हुए हैं इस अली अमीन गंडापुर। अब मुतज़ाद इतलात चल रही हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी एस्टेब्लिशमेंट से मुलाकातों के लिए उनको ले जाया गया, और लेकिन एस्टेब्लिशमेंट से अगर मुलाकातों के लिए ले जाया गया तो उसके लिए इस तरह ले जाना तो ज़रूरी नहीं था। कुछ लोग ये सवाल कर रहे हैं जो कल से है कि अली अमीन जो हैं वो केपी हाउस क्यों गए, लेकिन सबके सामने है कि वो डी चौक पहुँचे। उन्होंने वहाँ पर लोगों से बात की कि इमरान खान ने ये कहा था कि डी चौक पहुँचे, तो मैं डी चौक पहुँचा हूँ। अब अल्लाह का शुक्र हमें अदा करना चाहिए कि हमें तमाम तर रुकावटों के बावजूद कामयाबी हुई यहाँ पहुँचने पर। और अगला जो फ़ैसला है वो इमरान खान साहब का होगा कि क्या करना है। मैं तो ये हुक्म था कि डी चौक पहुँचे, तो हम डी चौक पहुँच गए हैं। उसके बाद वो केपी हाउस में गए, क्यों, किसने बुलाया, क्या हुआ, ये अभी एक मुहिम्मा है। कोई इसके बारे में कुछ नहीं जानता जब तक खुद ही अली अमीन नहीं बताएंगे, कुछ पता नहीं चलेगा। दूसरी जानिब सारी रात डी चौक पर एहतजाज होता रहा, और अभी जो अल सुबह अभी भी वहाँ पर लोग बड़ी तादाद में मौजूद हैं। रात को लोग वहीं पर सोए, और अभी ब्लू एरिया में डी चौक की तरफ छोटे छोटे टोलियों की सूरत में नारेबाजी हो रही है। केपीके से कुछ और लोग भी पहुँच रहे हैं। जो केपी हाउस में जो कुछ हुआ, जो तोड़ फोड़ हुई, उसको केपी के लोग और हुकूमत जो है केपी की वो ये इसको करार दे रही है कि ये जो सूबे की खुद मुख्तारी है उस पर हमला है। जबकि वफाकी हुकूमत ये कहती है कि केपी हाउस को कोई सफारती इस्तिस्ना हासिल नहीं, वहाँ पर भी जाया जा सकता है। लेकिन कवायद व ज़वाबित ये हैं कि अगर स्पीकर केपी की असम्बली की इजाज़त ना हो तो वफाकी हुकूमत केपी हाउस में नहीं जा सकती। लेकिन इस्लामाबाद पुलिस भी गई है, रेंजर्स को ख़ास तौर पर इस्तेमाल किया गया कि उनको वहाँ पर जो तोड़ फोड़ और जो भी गुमशुदगी हुई है उनकी अली अमीन गंडापुर की, उसमें उनको इस्तेमाल किया गया। और दूसरी जानिब शहर में कंटेनर्स लगे हुए हैं इस्लामाबाद पिंडी में। मैं आपको ये बता दूं, टेलीफोन सर्विस उसी तरह सस्पेंड है। आज इतवार है, लेकिन अगर ये सूरत हाल कंटिन्यू रहती है तो कल मंडे है, वर्किंग डे होगा, लोगों को कल बड़ी तकालीफ होंगी। तो ये बिल्कुल एक मफलूज है बिल्कुल इस वक्त फेडरल कैपिटल और पिंडी। इसी तरह लाहौर से जो खबरें हैं, वहाँ पे सारी रात आंख मचोली जारी रही है पीटीआई वर्कर्स की और पुलिस की, और काफ़िले जो हैं वो मीनार पाकिस्तान पहुँच गए हैं तमाम रुकावटें तोड़ते हुए। और वहाँ पर भी लोग यही कह रहे हैं पीटीआई के कि हमने इमरान खान की अपील पर तमाम जो हकूमती हथकंडे हैं उनको नाकाम बनाया है, और हम पहुँच गए हैं यहाँ पर मीनार पाकिस्तान पर। वहाँ पर लोग मौजूद हैं और तालियां भी बजाई जा रही हैं, नारेबाजी भी हो रही है। तो ओवरऑल जो भी एहतजाज का प्लान था वो रेजिस्टेंस ज़रूर हुई, लेकिन उस रेजिस्टेंस को, उन रुकावटों को अबूर करते हुए पीटीआई के कारकुन पहुंच गए अपनी डेस्टिनेशंस पे। और अब इस वक्त जो सूरत हाल है वो बड़ी संगीन हो चुकी है, इसलिए कि इस्लामाबाद में अब पूरे आज केपी के असम्बली का इजलास है 2 बजे। उससे पहले कोर कमेटी ने ये फैसला किया है कि एहतजाज जारी रहेगा, एहतजाज ख़त्म नहीं होगा। आज़म स्वाति को, शाहिद खटक को और अली अमीन के भाई को कहा गया है कि वो एहतजाज लीड करें।
بہت سارے جو ہمارے دوست ولاگرز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ علی امین گنڈاپور نے جو کچھ بھی کیا اس پر تنقید کر رہے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی تنقید کی بجائے انتظار کیا جانا چاہیے کہ علی امین گنڈاپور کہاں پر ہیں، جب تک وہ آ کے بتاتے نہیں ہیں، ان کے ویئر اباؤٹس کا پتہ نہیں چلتا. اور کیونکہ احتجاج تو پی ٹی آئی نے مؤخر نہیں کیا، اسلام آباد کا احتجاج ختم ابھی تک نہیں ہوا. تمام قافلوں کو، لوگوں کو پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ آپ سارے کے سارے ڈی چوک پہنچیں، جو وہاں پر لوگ ہیں ان کے لیے کھانے پینے کی چیزیں بھی لائیں، پانی بھی لائیں اور پورا بھرپور احتجاج کریں، اور وہاں پر ٹولیاں موجود ہیں. تو ابھی جو صورتحال ہے وہ بڑی کشیدہ ہے، اور جو ریزسٹنس ہے پی ٹی آئی ورکرز کی وہ وہاں پر موجود ہے. بالکل شہر جو ہے وہ ایک طرح سے پیرالائز ہے، وہاں پر کوئی موومنٹ نہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل یہ آرڈر دیا کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو ایک احتجاج کرنے کی جگہ دیں آپ، اور یہاں پر کوئی بھی جو احتجاج ہے وہ غیر قانونی ہے. لیکن بڑی ایک حیرت کی بات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو جو پولیس کر رہی ہے لوگوں کے ساتھ، جو مار پیٹ ہو رہی ہے، جس طریقے سے شیلنگ کی گئی ہے، جس طریقے سے شہر میں رکاوٹیں، کنٹینرز لگائے گئے ہیں، سڑکوں پر خندقیں کھودی گئی ہیں، اور اپنی ہی املاک کو اس حکومت نے برباد کیا ہے، اس پر جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں وہ خاموش رہے. اب مختلف خبریں جو ہیں وہ فیڈ کی جا رہی ہیں میڈیا کو، مین سٹریم میڈیا پر یہ بلیک آؤٹ کیا جا رہا ہے. جو علی امین گنڈاپور کی گمشدگی ہے، یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جیسے وہ ریاست پر حملہ آور ہونے کی کوشش کر رہے تھے، حالانکہ پرامن تھے، کوئی حملہ نہیں ہوا. وہ پہنچے ڈی چوک اور اس کے بعد وہ کے پی ہاؤس گئے، اور پیچھے سے جا کے ان کو گرفتار کیا گیا. کوئی ریاستی چیزیں یا کوئی ذرائع استعمال نہیں کیے گئے، کوئی اسلام آباد پر دھاوا نہیں بولا گیا، کوئی دھرنا نہیں دیا گیا. احتجاج حق ہے، آئین حق دیتا ہے. رکاوٹیں اگر لگائیں تو وہ فیڈرل گورنمنٹ نے لگائیں یا پنجاب گورنمنٹ نے لگائیں، خندقیں بھی انہوں نے لگائیں، ٹیئر گیس بھی انہوں نے کی، پھینکتے رہے، لوگوں کو گرفتار بھی وہ کرتے رہے. وہ جو فوٹیجز اور امیجز ہیں جس میں لوگوں کو مارا پیٹا جا رہا ہے، بڑے وہ ایک دل دکھانے والے وہ سارے واقعات ہیں. تو اس وقت کی یہ تازہ ترین ہے، احتجاج جاری ہے، اور پی ٹی آئی بار بار لوگوں سے یہ کہہ رہی ہے کہ آپ پہنچیں، ڈی چوک پہنچیں. لاہور سے، پنجاب سے بھی قافلے لاہور پہنچیں اسلام آباد، اور کے پی کے سے بھی، اور دوسری جانب کے پی کے اسمبلی پر نظریں لگی ہوئی ہیں. اور حکومت کے لوگ کچھ اس طرح کی چیزیں فیڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جناب یہ ملاقاتوں کا سلسلہ تھا، اور ابھی تک ملاقاتیں جاری ہیں اور منانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن عمران خان یہ کہہ چکے ہیں کسی کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں کسی کے ساتھ مذاکرات کرنے کا، اور ورکرز یہ کہتے ہیں کہ اب یہ جو ہڑتال، یہ جو احتجاج ہے، یہ اس وقت ختم کیا جائے گا جب عمران خان کے اپنے آفیشیل ٹویٹر سے نئی اطلاع آئے گی اس حوالے سے. اور دوسری جانب جو ابھی تک علیمہ خان اور ڈاکٹر عظمیٰ جو عمران خان کی بہنیں ہیں، ان کے ویئر اباؤٹس کا بھی کوئی پتہ نہیں. تھانہ وومن اسٹیشن پر بھی وہ نہیں ہیں. خالد یوسف چودھری بیلف لے کے کل گئے تھے، وہاں سے انہیں کہاں شفٹ کیا گیا ہے، کس حال میں رکھا گیا ہے، ابھی کسی کو کچھ پتہ نہیں. لیکن یہ جو کچھ بھی ہوا ہے، اس نے جو 4 ہماری جو اکائیاں ہیں صوبائی، ان میں سے ایک جو اکائی کے پی کے ہے، وہاں سے بڑا سخت ریئیکشن ہے. پی ٹی آئی میں پنجاب میں بھی اس پر بڑا سخت ریئیکشن ہے. اور حماد اظہر نے کہا ہے کہ صرف سینٹرل لاہور کے علاوہ باقی تمام جو پی ٹی آئی کے جو تنظیمی لوگ ہیں، ٹکٹ ہولڈرز ہیں، وہ فوراً اسلام آباد پہنچیں، کیونکہ اب بڑا احتجاج اسلام آباد ہونا ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں پر کیا ہوتا ہے، کیونکہ ورکرز یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر علی امین گنڈاپور کا پتہ نہیں چلا، اگر کوئی آگے سے گائیڈ لائن نہیں ملی، تو پھر ہمارا اگلا جو سٹاپ ہوگا وہ اڈیالہ ہوگا. تو یہ اس وقت کی یہ تازہ ترین یہ صورتحال ہے. انشاءاللہ ہم آپ کو سارا دن سچویشن سے آگاہ کرتے رہیں گے.